जय मसीह की। खुदावंद आपके साथ हो और आज की सुबह खुदावंद आपको रूह का मसा दे, आपके घरानों के साथ हो, आपको सलामती बख्शे, बरकत बख्शे। और आज मैं ख़ास दुआ करती हूँ, ऐ खुदावंद तू तमाम मसीही बेटे और बेटियों को छू, उनके दिलों को, उनके दिमागों को, उनकी रूहों को छू, ताकि जहाँ जहाँ ये खुदावंद का कलाम सुना जाए वहाँ 100 गुना फल लाए। हर एक रूह, हर एक घुटना तेरे आगे छुप जाए और इस कलाम पर अमल करने वाले बने, ताकि उनकी उम्र इस ज़मीन पर दराज हो। आमीन। तो मेरे अजीज़ों, आज फादर्स डे के मौका पर मैं आपके साथ खुदावंद के कलाम को शेयर करूंगी। खुदावंद के कलाम से हम सब सीखेंगे कि खुदावंद ने मसीही बेटे और बेटियों को क्या नसीहत फरमाई है, क्योंकि रूह में बेटी या बेटा कोई फ़र्क नहीं है, बेटे और बेटी एक ही हैं। और खुदावंद का रूह जो है वो बेटे और बेटियों के लिए हुक्म सादर फरमाता है, ये ज़िंदा कलाम। और हमारा क्या फ़र्ज़ है वो भी ये कलाम हमें बताता है। सो मेरे अजीज़ों, हमें हर दिन अपने माँ बाप की इज़्ज़त करना है, उनकी हर एक बात का, उनके खाने पीने का, उनकी हर एक चीज़ का ध्यान रखना है। क्योंकि जब माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं तो फिर हम बच्चों का फ़र्ज़ होता है कि हम उनको संभालें, जिस तरह उन्होंने हमें बचपन में पैदा होने से लेकर हमारे शादी करने तक हर एक जिम्मेदारी को पूरा किया। और माँ बाप जब शादी होती है वो मियाँ बीवी होते हैं, लेकिन जब खुदावंद उनको औलाद जैसी नेमत से नवाजता है तो फिर मेरे अजीज़ों वो माँ और बाप बन जाते हैं। और वो अपनी तमाम तर खुशियाँ, अपनी हर एक कुर्बानी अपने बच्चों पर निछावर कर देते हैं। वो अपने बच्चों के लिए ना दिन ना रात, ना गर्मी ना सर्दी, ना धूप ना बारिश ना तूफ़ान, किसी चीज़ को नहीं देखते। उनको सिर्फ अपने बच्चों की फ़िक्र होती है कि किस तरह से वो अपने बच्चों की तरबियत करें, हर एक दुनियावी ज़रूरियात जो उनके लिए दरकार हैं उनको पूरा करें। और वो हर तरह की कुर्बानी देते हैं। बाप हर तरह की मेहनत करता है, चाहे वो आग की भट्टी में काम कर रहा हो, पहाड़ों के अंदर काम कर रहा हो, हर एक मेहनत से वो गुरेज नहीं करता, क्योंकि वो एक मसीही बाप और मसीही माँ है। तो मसीही वालिदैन जो है खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम पर अमल करते हैं, क्योंकि जब निकाह होता है तो वो इस कलाम पर हाथ रख कर खुदावंद से अहद बांधते हैं कि वो अपनी औलाद को खुदावंद के ज़िंदा कलाम के मुताबिक परवान चढ़ाएंगे, उनकी हर एक जिम्मेदारी को पूरा करेंगे और वो अपनी इस फ़र्ज़ को पूरा करते हैं। और अपने बच्चों को तालीम, शादी से लेकर हर एक बात में, बल्कि शादी के बाद भी उनके बच्चों को भी संभालते हैं। और वही माँ बाप जो इस काबिल नहीं रहते हैं कि वो कोई काम कर सकें, वो किसी जिम्मेदारी को निभा सकें, तो मेरे अजीज़ों वही माँ बाप हमारे लिए बोझ बन जाते हैं। और मैंने ऐसे वालिदैन देखे हैं, माँ बाप देखे हैं कि बच्चे उनको ऐसी जगह पर डाल देते हैं जहाँ कोई सहूलत नहीं होती। वो बेयार व मददगार पड़े होते हैं। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं कि वो खुदावंद के खौफ से हट जाते हैं और शैतान उनके दिलो दिमागों में घर कर लेता है। वो अपने माँ बाप की हकारत करते हैं। वही माँ बाप जिन्होंने इनको अच्छी तालीम और तरबियत दिलाई, अच्छी तालीम दी, अच्छी परवरिश की, वो सब कुछ भूल जाते हैं और वो अपने माँ बाप को हकीर समझते हैं। अगर वो कोई मशवरा दे तो वो फ़ौरन कहते हैं पापा आप चुप करें या अम्मी आप चुप करें, आपको किसी चीज़ का नहीं पता, आप बीच में मत बोला करें, हमारे दरमियान ना बोलें। सो मेरे अजीज़ों, हम उनकी नहीं, हम खुदावंद की हकारत करते हैं, क्योंकि बाप जो है उसमें खुदा का रूह होता है। और मेरे हस्बैंड जो खुदावंद में सो गए हैं, वो अक्सर कहा करते थे अपने बच्चों को, अपने स्टूडेंट्स को, कि जो बाप होता है उसमें खुदा का पाक रूह होता है। और जब वो हमें कोई नसीहत करते हैं, हमारी तरबियत फरमाते हैं, तो वो बाप नहीं होता, वो खुदा का पाक रूह उसमें काम कर रहा होता है। वो हमें हर एक बात से ख़बरदार कर रहा होता है। खुदा का रूह बाप के अंदर से बोलता है। सो मेरे अजीज़ों, माँ बाप में खुदावंद का रूह होता है, वो हमारी रहनुमाई करते हैं। तो जब हम उनकी हकारत करते हैं, उनके साथ लड़ाई झगड़ा करते हैं, तो हम उन अपने वालिदैन से नहीं, हम खुदा के कलाम से,
خدا سے اور پاک روح سے ہم لڑ رہے ہوتے ہیں، ہم حقارت کرتے ہیں، سو میرے عزیزو ہم گناہگار ٹھہرتے ہیں، سو ہمارے پھر گھروں میں دکھ تکلیف بیماری لڑائی جھگڑے پریشانیاں آتے ہیں۔ سو میرے عزیزو، میرے بیٹے اور بیٹیوں، خداوند کے زندہ کلام کو پڑھیں، اس پر عمل کریں، اس کو دیکھیں کہ خداوند نے اولاد کو کیا حکم دیا ہے۔ سو میرے عزیزو، آج اس چھوٹے سے کلام کو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، اور اس پر سنیں، غور کریں۔ جہاں کہیں آپ کو لگتا ہے کہ والدین کی حقارت کی جا رہی ہے، ان کے ساتھ برا سلوک کیا جا رہا ہے، تو آپ اس زندہ کلام کو پکڑیں اور ان گھروں میں جا کر اس کلام کو سنائیں۔ شاید کوئی ایک روح بچ جائے، کوئی ایک زندگی خداوند کی طرف رجوع لائے اور وہ اپنی زندگیوں کو تبدیل کریں۔ جب ایک زندگی تبدیل ہوگی تو اس کے ساتھ بہت سے خاندان خداوند کے قریب آ جائیں گے۔ سو آئیے خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے پڑھتے ہیں خروج اس کا 20 باب اور اس کی 12 آیت۔ تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے دراز ہو۔ آمین۔ سو اسی طرح ہم امثال کی کتاب میں دیکھیں گے 1 باب اور اس کی 8 آیت۔ اے میرے بیٹے، اپنے باپ کی تربیت پر کان لگا اور اپنی ماں کی تعلیم کو ترک نہ کر۔ اور اسی طرح میرے عزیزو، ہم افسیوں کی کتاب میں سے دیکھیں گے افسیوں 6 باب اس کی پہلی 3 آیات۔ اے فرزندو، خداوند میں اپنے ماں باپ کے فرما بردار رہو، کیونکہ یہ واجب ہے۔ اپنے باپ کی اور ماں کی عزت کر، یہ پہلا حکم ہے جس کے ساتھ وعدہ بھی ہے، تاکہ تیرا بھلا ہو اور تیری عمر زمین پر دراز ہو۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر ہم سب کی برکت ہو۔ خدا اپنی رحمتیں اور اپنی بخششیں ہم پر نازل فرمائے۔ آمین۔ سو میرے عزیزو، خداوند کے کلام میں بہت جگہ پر، نئے عہد نامے میں بھی پرانے عہد نامے میں بھی، ہر جگہ اولاد کو ماں باپ کی عزت، اس کے حکموں پر عمل کرنے کے لیے کہا گیا ہے۔ اور مسیحی بیٹے ہوتے ہوئے میرے عزیزو، ہمیں ان کلام کی ان آیات پر عمل کرنا ہے تاکہ خداوند ہمیں برکت دے، ہمیں عمر کی درازی ملے۔ عمر کی درازی اسی وقت ملتی ہے میرے عزیزو جب ہم اپنے ماں باپ کی عزت کرتے ہیں، ان کی خدمت کرتے ہیں، اور پھر خداوند ہمیں صحت، ہمیں تندرستی، ہر طرح کی سہولتیں، رحمتیں ہم پر نچھاور کرتا ہے، ہم پر نازل فرماتا ہے، اور ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں ہونے دیتا۔ کیونکہ جب ماں باپ خدا سے دعا کرتے ہیں، کیونکہ وہ پاک روح کے مسا میں ہوتے ہیں، مسیحی والدین اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں، اچھی بات بچوں کو سکھاتے ہیں، اور بڑے افسوس کی بات ہے کہ جب ہم بڑے ہوتے ہیں تو ہم ان کی تعلیم کو، ان کی تربیت کو، ہر ایک چیز کو بھول جاتے ہیں، اور پھر ہم دنیاوی ہو جاتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، اس خداوند کے زندہ کلام کو آج پڑھیں اور ہر ایک جگہ لے کر جائیں اس کلام کو، ہر ایک گھر میں، تاکہ ہر ایک مسیحی بیٹی اور بیٹا خداوند کی طرف رجوع لائیں، اپنے فرض کو پہچانیں کہ خداوند کا زندہ کلام ہم سے کیا کہتا ہے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو، آپ سب کو برکت دے، پاک روح کا مسا دے۔ آمین۔ جے مسیح کی۔